अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। मुनीर अचकज़ई मेरा नाम है और ईडियम्स की तैयारी हम अपनी कंटिन्यू करते हैं फॉर द पोस्ट ऑफ इंस्पेक्टर BPS 16 जो कि बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन उसका टेस्ट लेने जा रहा है। तो एक सिलसिला हमने शुरू किया है ईडियम्स का। तो आज 10 या 11 बहुत इंपॉर्टेंट ईडियम्स में लेके आया हूँ एग्ज़ामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो बढ़ते हैं अपनी स्टडी की तरफ। सबसे पहले जो ईडियम है वो है टू ब्लो हॉट एंड कोल्ड। कीप ऑन चेंजिंग योर ओपिनियन अबाउट समथिंग, मतलब कोई कभी किसी चीज़ के बारे में आपकी क्या राय होती है और कभी कुछ और मुख्तलिफ राय होती है। अपनी राय और अपनी बात तब्दील करते रहने को कहते हैं टू ब्लो हॉट एंड कोल्ड। एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो मैं ऑलरेडी अपने अल्फाज में समझा चुका हूँ। तो हमने लकीर का फ़कीर नहीं बनना कि जो किताब में लिखा वो सेम सेम उसी तरह करें। तो एग्ज़ाम्पल है, सेंटेंस एग्ज़ाम्पल के लिए है, शी कीप्स ब्लोइंग हॉट एंड कोल्ड अबाउट हर न्यू जॉब। शी कीप्स ब्लोइंग हॉट एंड कोल्ड अबाउट हर न्यू जॉब। वो अपने नए जॉब के बारे में अपनी राय हर वक्त तब्दील करती रहती है। फिर नेक्स्ट इडियम है नंबर 2, टू ब्रेक द हाइस। टू मेक अ बिगनिंग, टू ब्रेक थ्रू रिजर्व ऑफ स्टिफनेस। खामोशी तोड़ना, इसको आप आसान अल्फाज में कह सकते हैं टू ब्रेक द हाइस, यानी कि खामोशी तोड़ना किसी चीज़ के बारे में। एग्जाम्पल है, ऑल वर सिटिंग साइलेंट इन द मीटिंग, एट लास्ट आई ब्रोक द हाइस। मीटिंग में सब खामोशी के साथ बैठे हुए थे, आखिरकार आई ब्रोक द हाइस, मैंने खामोशी तोड़ दी। नेक्स्ट हमारा इडियम है टू ब्रेक द न्यूज़। इसका मतलब है टू टेल समवन सम इम्पॉर्टेंट न्यूज़, यूजुअली बैड न्यूज़। अमूमन बैड न्यूज़ के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं, या अच्छे न्यूज़ मतलब मार्केट में आपने कोई अच्छी न्यूज़ फैलानी हो तो उसके लिए भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। और ये वेरी इंपॉर्टेंट है इडियम है, टू ब्रेक द न्यूज़, टू टेल समवन सम इम्पॉर्टेंट न्यूज़, यूजुअली अ बैड न्यूज़। अब एग्जाम्पल है, द डॉक्टर हैड टू ब्रेक द न्यूज़ टू सलमा अबाउट हर हस्बैंड्स कैंसर। अब देखो ये बिल्कुल आसान सा है, द डॉक्टर हैड टू ब्रेक द न्यूज़ टू सलमा अबाउट हर हस्बैंड्स कैंसर। डॉक्टर को सलमा को वो ख़बर सुनानी पड़ी उसके शौहर के कैंसर। डॉक्टर को सलमा के शौहर के कैंसर के बारे में ख़बर सुनानी पड़ी, किसको? सलमा को। द डॉक्टर हैड टू ब्रेक द न्यूज़ टू सलमा अबाउट हर हस्बैंड कैंसर। अब देखिए ये कैंसर भी अमूमन एक नाखुशगवार चीज़ होती है, तो बैड न्यूज़ में आ जाता है। नेक्स्ट हमारे साथ इडियम है टू ब्रेथ वंस लास्ट। टू ब्रेथ वंस लास्ट, अब देखो ये सेंस क्या दे रहा है, टू ब्रेथ वंस लास्ट यानी कि किसी की आखिरी सांस। टू ब्रेथ सांस, वंस लास्ट किसी की आखिरी, टू ब्रेथ वंस लास्ट इसका मतलब है टू डाई या आखिरी सांस लेना। और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है BPSC पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसका इंग्लिश में अगर आप मीनिंग एक्सप्लेनेशन सेंटेंस अगर आप बनाएंगे तो कुछ इस तरह से बन सकता है, द ओल्ड मैन ब्रेथ इज़ लास्ट दिस मॉर्निंग। बहुत ही ईजी, द ओल्ड मैन ब्रेथ इज़ लास्ट दिस मॉर्निंग। बूढ़े आदमी ने आज सुबह आखिरी सांस ले ली। नेक्स्ट इडियम है टू ब्रिज ओवर, टू सेटल द डिफरेंस, इख्तिलाफ ख़त्म करना। टू ब्रिज ओवर का मतलब है कि एडजस्ट करना, किसी चीज़ के बारे में इख्तिलाफ ख़त्म करना, यानी कि एडजस्ट कोई चीज़ फिक्स करना। टू ब्रिज ओवर, टू सेटल द डिफरेंस। अब देखिए टू ब्रिज ओवर सेंस दे रहा है एक पुल का। तो पुल जब अमूमन बनता है तो एक जगह से दूसरी जगह एक शॉर्टकट बन जाता है, एक चीज़ एक फासला एडजस्ट हो जाता है, तो आपने इस सेंस में इसको लेना है। टू ब्रिज ओवर, टू सेटल द डिफरेंस, इख्तिलाफ ख़त्म करना। लेट्स ब्रिज ओवर, लेट अस ब्रिज ओवर द डिफरेंसेस एंड बी फ्रेंड्स अगेन। आइए इख्तिलाफात ख़त्म करते हैं, जो फ़र्क है वो ख़त्म करते हैं अपने बीच, एंड बी फ्रेंड्स अगेन, और दोबारा से दोस्त बन जाते हैं। लेट अस ब्रिज ओवर, आइए इख्तिलाफात ख़त्म करते, द डिफरेंसेस जो फ़र्क है हमारे बीच वो ख़त्म करते, एंड बी फ्रेंड्स अगेन, और दोबारा से दोस्त बन जाते हैं। नेक्स्ट इडियम है हमारा टू ब्रिंग टू बुक। इसका मतलब है टू पनिश, सरजनिश करना, सज़ा देना। टू ब्रिंग टू बुक, टू पनिश, सज़ा करना। टू ब्रिंग टू बुक मतलब कि इसका तो अमूमन मानी ये है अल्फाज की, अगर आप मानी देखें, टू ब्रिंग टू बुक किताब तक लाना, या किताब को लाना, या किताब में दर्ज करना। तो अमूमन
جب کورٹ میں پنش ہوتا ہے کوئی انسان تو اس کا فیصلہ لکھا جاتا ہے اور وہ ایک فائل کا حصہ بن جاتا ہے، ایک پنشمنٹ کا حصہ بن جاتا ہے، تو اس کو کہہ سکتے ہیں ٹو برنگ ٹو بک ٹو پنش، سرزنش کرنا. اور یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. گجرات 2014 میں پنجاب پبلک سروس کمیشن میں یہ آیا تھا. اور اس کا اگزامپل سینٹنس کے طور پہ میں عرض کر رہا ہوں، دی سرونٹ واز براٹ ٹو بک فار از ڈس آنیسٹی. بالکل ایزی. جو نوکر تھا اس کو اس کی بے ایمانی کی وجہ سے سزا دی گئی، سرزنش کی گئی. اچھا جی، نیکسٹ ہمارا ایڈیم ہے ٹو برنگ ہوم. اس کا مطلب ہے ٹو کنونس، قائل کرنا، سمجھانا. یہ بہت ہی ایزی ہے. دس فلم براٹ ہوم دی ٹریجڈی آف دا پور ٹو مینی پیپل. اس فلم کے ذریعے سے لوگوں کو مطلب غریبوں کی حالت کا بہت بہتر سے پتہ چلا. دس فلم براٹ ہوم دی ٹریجڈی آف دا پور ٹو مینی پیپل. اس فلم کی وجہ سے لوگ غریبوں کی زندگی کو بہتر سے سمجھ سکے اور قائل ہو گئے ان کی مدد کرنے کے لیے. دس فلم براٹ ہوم دی ٹریجڈی آف دا پور ٹو مینی پیپل. اس فلم کی وجہ سے غریبوں کے بارے میں بہت سے لوگ قائل ہو گئے. نیکسٹ ہمارا ایڈیم ہے ٹو برنگ ٹو لائٹ. ٹو برنگ ٹو لائٹ، ٹو ریویل. لائٹ کا تو بالکل آسان سا ہے. لائٹ جس چیز پہ پڑتی ہے وہ روشن ہو جاتی ہے، اس میں وہ واضح طور پہ دکھائی دیتی ہے. تو ٹو برنگ ٹو لائٹ کا مطلب ہے ٹو ریویل، ظاہر کرنا. اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ ایڈیم ہے آپ کا. اس کا ایکسپلینیشن ہے سینٹنس کا، دی مسٹری آف ہز مرڈر واز براٹ ٹو لائٹ بائی دی پولیس. اس کے قتل کا راز پولیس کی جانب سے ظاہر کیا گیا، یا پولیس نے اس کو ریویل کیا، پولیس کی وجہ سے پتہ چلا اس کے قتل کا راز. نیکسٹ ویڈیو میں ہمارے ساتھ ٹو بریڈل ونس ٹانگ ٹو بیکم سائلنٹ. زبان کو لگام دینا. ٹو بریڈل ونس ٹانگ، ٹانگ کا ذکر آ گیا تو آپ نے سمجھنا ہے کہ زبان کو لگام دینا. I tried to bridle my tongue before my parents with great difficulty. اپنے والدین کے سامنے اپنی زبان کو لگام دینا. میں نے کوشش کی کہ اپنے والدین کے سامنے اپنے زبان کو بڑی مشکل کے ساتھ لگام دی یا میں دوں. I tried to bridle my tongue. میں نے کوشش کی کہ اپنی زبان کو لگام دوں before my parents with great difficulty. اپنے پیرنٹس کے سامنے بڑی مشکلوں کے ساتھ میں نے اپنی زبان کو لگام دینے کی کوشش کی. اچھا، نیکسٹ ایڈیم ہے ٹو برن ونس فنگرز. انگلیوں کا ذکر آیا. برن مطلب جلنا، جلنے کا ذکر آیا. ٹو گیٹ انٹو ٹربل، اس کا مطلب ہے آسان سا، ٹو برن ونس فنگرز، کسی کی انگلیاں جلانا، یعنی کہ کسی کو تکلیف محسوس کروانا، کسی کو تکلیف میں ڈالنا. ٹو گیٹ انٹو ٹربل ویری امپورٹنٹ ہے یہ. یو ول برن یور فنگرز اف یو ٹرائی ٹو ہیلپ دس راک. یو ول برن یور فنگرز اف یو ٹرائی ٹو ہیلپ دس راک، یعنی کہ بدماش. ایک اور سینٹنس میں اپنے سے آپ کو بتاتا ہوں کہ یو ول برن یور فنگرز اف یو ٹرائی ٹو انوالو یور سیلف ان دس کیس. نیکسٹ ویڈیو میں ہمارے ساتھ ٹو برن دی کینڈل ایٹ دی بوتھ اینڈس. دونوں طرف سے کینڈل جلانا. لیکن میں اس کا وہ مطلب ہے ایڈیمس کے، اگر آپ اس کا مطلب لیں گے، میک یور سیلف ویری ٹائرڈ بائی ڈوئنگ ٹو مچ ورک اسپیشلی بائی گوئنگ ٹو بیڈ لیٹ اینڈ گیٹنگ اپ ارلی. زیادہ محنت کر کے صحت خراب ہوتی ہے، یہ بھی کہہ سکتے ہیں. فضول خرچی کرنا، یہ بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. ٹو برن دی کینڈل ایٹ بوتھ اینڈز، یعنی کہ دونوں طرف سے آپ کینڈل جلائے. ایگزامپل کے لیے میں خود سے ایک سینٹنس بتاؤں گا آپ کو. کہتے ہیں ای سیمس ٹو بی ویری ایگزاسٹنگ، یا ای سیمس ٹو بی ویری فرسٹریٹڈ اور ٹائرڈ. That's how it has been proved that he might be burning the candle at both ends nowadays. بات آئی سمجھ کہ وہ بہت تھکا ہوا محسوس دکھائی دے رہا ہے اور یہ وجہ ہو سکتا ہے.